अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लियाकत अली कादरी आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम इंशाअल्लाह जो वज़ू और गुस्ल के तरीक़ेकार को हम सीख चुके हैं उसकी अहमियत पे थोड़ी सी गुफ्तगू सुनेंगे। मैं तमाम अहबाब से रिक्वेस्ट करूँगा कि जब भी आप मेरी वीडियो देखने लगें तो एक नियत कर लें। नियत क्या करें? हम इल्मे दीन सीखने की नियत कर लें। इल्मे दीन सीखने वाले के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई मुसलमान इल्मे दीन सीखने के लिए निकलता है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के फरिश्ते अपने नूरानी पर उसके पाँव के नीचे बिछा देते हैं। ये दीन का इल्म सीखने वाले का प्रोटोकॉल है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि हम किसी मदरसा में जाके किसी स्कूल में जाके दीन सीखें। हम घर बैठ के भी जो हमारे पास मीडिया है उससे दीन सीख सकते हैं। और एक और रिवायत में आता है कि समंदर की मछलियां भी इल्मे दीन सीखने वाले के लिए मगफरत की दुआ करती हैं। हमारे दीन में तहारत को, सफाई सुथराई को, क्लीनलीनेस को इतनी ज़्यादा अहमियत हासिल है कि स्पेशली नमाज जुम्मा के लिए जब हम जाते हैं तो उसके लिए हमें फरमाया गया कि हम गुस्ल करके घर से निकलें, सुन्नत है। खुशबू लगा के घर से निकलें, सुन्नत है। अब ये देखें, ये तो बहुत छोटी छोटी बातें हैं खुशबू लगाना, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर किसी ने कच्ची प्याज खाई हुई है तो वो मस्जिद में ना आए जब तक कि उसके मुंह से उसकी स्मेल ख़त्म ना हो जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद प्याज पसंद नहीं फरमाते थे, कच्ची प्याज। तो सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन ने भी कच्ची प्याज खाना छोड़ दी। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा तो उन्होंने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पसंद नहीं करते तो हमने भी छोड़ दी है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कच्ची प्याज मना नहीं है, मैं इसलिए इस्तेमाल नहीं करता कि मेरे पास फरिश्तों ने आना होता है तो फरिश्तों को इससे तकलीफ़ होती है। यानी एक जायज़ चीज़ इस्तेमाल करने से मना नहीं फरमाया, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इस्तेमाल ना करने की वजाहत फरमा दी। इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि दीन इस्लाम कितना पाकीज़ा है, कितना नफीस है कि वो किसी मुसलमान को इस बात से ज़रर भी नहीं पहुंचाना चाहता कि आपसे आने वाली स्मेल जो नागवार हो वो किसी को तकलीफ़ दे। कितना क्लियर अल्फाज में हमारा दीन हमारी रहनुमाई फरमाता है कि मुसलमान वो है जिसके हाथ और उसकी ज़ुबान से दूसरे मुसलमान महफूज हैं। बाज़ औक़ात हमने लोगों को ये कहते हुए सुना है कि जी अंदर से इंसान को पाक होना चाहिए। देखिए, अंदर की पाकीज़गी जो है, रूह की पाकीज़गी, वो भी बड़ी ज़रूरी है। वो एक अलग चैप्टर है। इंशाअल्लाह हम इसकी तहारत के बाद रूह की पाकीज़गी की तरफ भी जाएंगे। लेकिन हमें बदन की पाकीज़गी पे भी फोकस करना चाहिए। तहारत की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि हमारे प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी अमल दुनिया से तशरीफ़ ले जाते वक्त जो आखिरी अमल आपने फरमाया वो तहारत ही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया कि मुझे मिसवाक दो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे मिसवाक लेके जब चबाना चाही तो वो सख्त थी, तो आपने फरमाया कि इसे नरम करके मुझे दो। तो सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने वो मिसवाक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नरम करके दी। यानी आखिरी अमल भी तहारत, पाकीज़गी था। एक रिवायत में आता है कि अल्लाह जमीलुन व युहिब्बु जमाला, यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला खूबसूरत है और हुस्न व जमाल को पसंद फरमाता है। और जैसे हमने कुरान करीम की उस आया मुबारका में सुना कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला पाक रहने वालों को महबूब रखता है, यानी उनसे मोहब्बत फरमाता है। इसके बरअक्स नापाकी इतनी ज़्यादा ख़तरनाक चीज़ है कि एक रिवायत में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कब्र के पास से गुज़रे तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस कब्र पर 2 तर शाखें रख दी। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन के पूछने पर
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس قبر میں قبر والے پر عذاب ہو رہا تھا کیونکہ وہ پیشاب کے چھینٹوں سے بچتا نہیں تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پیشاب کے چھینٹوں سے بچا کرو کیونکہ اکثر عذاب قبر اس وجہ سے آتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسواک سے اس قدر محبت فرماتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر مجھے تم پر مشقت خیال نہ ہو تو میں ہر وضو کے ساتھ مسواک کرنا لازم قرار دے دوں۔ لہٰذا ہمیں حتی المکان کوشش کرنی چاہیے کہ ہم پاک صاف رہیں۔ اسی طرح جو ہمارے غیر ضروری بال ہیں جیسے ہمارے بغلوں میں یا زیر ناف بال ہیں، ان کی صفائی کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ سنت یہ ہے کہ ہر ہفتے ہر جمعے کو ہم ان کی صفائی کریں، یا کم از کم مستحب یہ ہے کہ 15 دن بعد ان کو صاف کر لیا جائے۔ اگر کوئی انسان 40 دن تک بھی ان کو صاف نہیں کرتا ہے تو وہ گناہ گار ہو جاتا ہے۔ ہمیں جب کوئی اچھا لگتا ہے، ہم اس کے ساتھ بھلائی کرنا چاہتے ہیں، تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو ہماری سب سے اچھی چیز ہے، قیمتی چیز ہے، وہ اسے دیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی جب کسی کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے تو اسے دین کی سمجھ عطا فرما دیتا ہے۔ تو اس سے پتہ چلا کہ دین کی سمجھ کتنی زبردست چیز ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی جب کسی سے بھلائی کا ارادہ کرے تو اسے دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے۔ بہت ساری چیزیں جو انتہائی آسان ہیں، جیسے اردو ہماری اپنی زبان ہے، انگلش آسان ایک زبان ہے، لیکن ہم کیا کرتے ہیں، اس کو سیکھنے کے لیے مختلف اداروں میں جاتے ہیں، ہم اس کو سیکھنے کے لیے مختلف کتابوں کا، مختلف اساتذہ کا، ٹیچرز کا، ان کا سہارا لیتے ہیں، لیکن دین، ہم مسلمان گھر میں پیدا ہو گئے، ہم نے دین کو فار گرانٹیڈ لیا، اب ہم نے سمجھا ہمیں دین سیکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ دین سیکھے بغیر کبھی نہیں آ سکتا۔ اللہ تعالیٰ ہماری اس کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے تاکہ ہم دین سیکھیں۔ جب بھی ہم دین سیکھیں، ہم اس نیت سے بھی سیکھیں کہ ہم دوسروں کو سکھائیں گے، خاص طور پہ اپنے بچوں کو ابھی سے آہستہ آہستہ دین سکھانا شروع کر دیں تاکہ وہ اپنا ہر عمل جو ہے دین کے مطابق کرنے کے عادی ہو جائیں۔ الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے وضو کا صحیح طریقہ سیکھا، ہم نے غسل کا صحیح طریقہ اور اس کے فرائض سیکھے۔ یہ چیزیں ضروری کیوں ہیں، طہارت کی اہمیت یہ ہم نے سیکھی، ریوائز کی۔ انشاءاللہ آہستہ آہستہ ہم یہ ساری چیزیں ریوائز کریں گے۔ اگلی ویڈیو میری بہت اہم ہے کیونکہ فرائض ادا کرنے سے غسل ہو گیا، ہمارا وضو بھی مکمل ہو گیا، لیکن پھر سنتوں کی اہمیت کیا ہے ہماری زندگی میں، سنتوں کی اہمیت پہ اور اس سے متعلقہ بہت ضروری احکامات پہ، اس کے فضائل پہ ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو بنائیں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔ کوشش کریں کہ یہ ویڈیوز زیادہ سے زیادہ آپ کے دوست احباب تک پہنچیں تاکہ ہم اس ثواب کی چین میں سارے شامل ہو جائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔